अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज 4 अप्रैल 2026 है और दिन है हफ्ते का। 3 से 4 खबरें जो बाहम इंटरकनेक्टेड हैं वो आज की इस वीडियो में आपके सुपुर्द करनी है। पहली खबर क्विकली मैं आपकी खिदमत में पेश कर देता हूँ और वो है महंगाई की फजीलत के हवाले से। और ये महंगाई की जो फजीलत है हमें बताई है द वन एंड ओनली जावेद चौधरी साहब ने। जावेद चौधरी साहब ये फरमाते हैं कि महंगाई तो एक फजीलत है, महंगाई तो एक नेमत है, एक रहमत है। क्योंकि जब महंगाई होती है तो घर का हर फर्द ये सोचता है कि मैंने अपने बच्चों के लिए इंतज़ाम करना है और हर फर्द काम करने लग जाता है। आम हालात में जब महंगाई नहीं होती तो फिर एक ही शख्स पे 4-4, 5-5 लोग इन्हिसार कर रहे होते हैं। और फिर आगे जाके वो बताते हैं कि यूरोप की तरक्की ही इसलिए हुई है कि वहाँ पे महंगाई है, घर का हर फर्द काम करता है, मेहनत से काम लेता है, इसलिए जो है यूरोप ने तरक्की कर ली है। और यही जावेद चौधरी साहब हैं। 2019 में जब पेट्रोल की कीमत थोड़ी सी बढ़ी थी तो उस वक्त इमरान खान साहब पे तनकीद करते हुए कह रहे थे कि अब तो वज़ीर आज़म ने महंगाई का नोटिस भी ले लिया है। वाजी वाह, तंज कर रहे थे। और साथ ही साथ ये भी कह रहे थे कि महंगाई आप बढ़ाते खुद हैं वज़ीर आज़म साहब और नोटिस भी आप खुद लेते हैं, अवाम को आप बेवकूफ़ बनाते हैं। ये दोनों बयानात हैं जावेद चौधरी के। और आपको याद होगा कि जब मैंने यूट्यूब चैनल शुरू किया था तो मैंने पहले 1 साल इन लोगों की जो दानिशवरी है उसको उधेड़ कर रख दिया था। इन लोगों की दानिशवरी पे मैंने आपके साथ बात की थी कि ये कितने बड़े इंटेलेक्चुअली कौम को गुमराह करते हैं, इंटेलेक्चुअली लोगों को जो है ना करप्ट करते हैं। और ये जो इंटेलेक्चुअल करप्शन होती है ये माली करप्शन से बड़ा जुर्म है। इस पे मैं बाकायदा किताबों के हवाले देखकर आपको बता चुका हूँ। मेरे ख्याल में वो दोबारा रिपीट करने की ज़रूरत नहीं है और इस किस्म के लोगों पे अपना वक्त हमें ज़ाया नहीं करना चाहिए। इससे बेहतर है कि आप जो जेन्युइन जो स्कॉलर्स हैं उनकी किताबें पढ़ लिया करें। इन लोगों की बातें सुनकर, इन पे तबसरा करके, इनके आर्टिकल पढ़कर, इनके प्रोग्राम देखकर जो है अपना कीमती वक्त ज़ाया ना करें। क्योंकि ज़िंदगी एक बार मिली है तो इसको हमने कीमती बनाना है, पॉजिटिव और कंस्ट्रक्टिव आउटलुक जो है अपना डेवलप करना है। एक बात तो हो गई ये। दूसरी तरफ आ जाएं जनाब, रात गए जो है 160 रुपये पेट्रोलियम लेवी के मद में इन्होंने टैक्स लगाया था और पेट्रोल की कीमत 137 रुपये बढ़ा दी गई थी और टोटल जो पेट्रोल की कीमत है वो 458 रुपये तक पहुंच गई थी। अब रात गए शहबाज शरीफ साहब ने 80 रुपये जो है पेट्रोलियम लेवी जो है वो कम कर दी है, यानी 160 की बजाय अब 80 रुपये कर दी है। और अब पेट्रोल जो है आप ख़रीदेंगे 378 रुपये में, 321 से अब आगे चले जाए ना फिर, यानी कि देख लिए ये वारदात देख लें कि किस महारत के साथ ये वारदात डालते हैं। तो ज़ाहिर है सारी ज़िंदगी काम ही यही किया है, काम ही यही किया, कौम पे एहसान जताते हैं ये लोग, कौम पे ये लोग एहसान जताते हैं। और अब ये कह रहे हैं कि हुकूमत ने चूँकि आवाम को सब्सिडी दी है, आवाम को सब्सिडी दी है और आवाम को एक खुशखबरी सुनाई है कि 160 की बजाय 80 रुपये कर दिया। अब मैं इसका एक मुख्तसरन देखिए, एक होता है ना कि आलमी मार्केट में पेट्रोल की प्राइसेस बढ़ जाती हैं और वो मैं बता चुका हूँ कि इमरान खान साहब के दौर में जब 110 रुपये फ़ी बैरल जो है बैरल की जो कीमत थी फ़ी डॉलर 110 रुपये, तो वो उस वक्त इमरान खान साहब ने 150 रुपये कर दिए थे पेट्रोल की कीमत और आज 108 डॉलर फ़ी बैरल है। तो इन्होंने 458 कर दिया, अब 378 हो गई पेट्रोल की कीमतें। और उसके बावजूद भी अगर आलमी मार्केट में फ़र्ज़ किया कीमतें बढ़ती भी हैं तो आप महंगा पेट्रोल अगर या डीज़ल ख़रीदते भी हैं तो उसके मुताबिक आप कीमतें बढ़ाएं ना। लेकिन यहाँ पे तो मसला आलमी मार्केट के मुताबिक कीमतों का नहीं है भाई, यहाँ पे तो मसला ये कि आपने टैक्सेस ज़्यादा लगा दिए हैं। हमें तो उस चीज़ पे एतराज़ नहीं है। फ़र्ज़ किया खुदा ना खास्ता $200 फ़ी बैरल हो जाती हैं तो कौन जो है वो एतराज़ कर सकता है। लेकिन
آپ 160 روپے جو ہے وہ پیٹرولیم لیوی کی مد میں ٹیکس لگا رہے ہیں۔ ٹوٹل قیمت جو ماہرین نے لگائی ہے، ہر تمام خرچے تمام ٹیکسز ساتھ لگا کر 250 روپے اس وقت بھی عالمی مارکیٹ کے مطابق فی لیٹر پاکستان کی جو ہے نا پیٹرول کی قیمت ہونی چاہیے 250 روپے، اور اس کے باوجود بھی آپ 128 روپے فی لیٹر زیادہ لے رہے ہیں، اور فی لیٹر پہ آپ نے 160 روپے پیٹرولیم لیوی لگا دیا ٹیکس۔ یار اتنا بڑا ظلم اب یہ ہوا کیوں ہے؟ شہباز شریف صاحب نے یہ فیصلہ کیوں کیا ہے؟ کیونکہ دیکھیے میں خود میڈیا کے ساتھ وابستہ رہا ہوں، کاشف عباسی صاحب میرے استاد ہیں، ان کے ساتھ میں نے کافی وقت گزارا، اس کے بعد ان کی جو اہلیہ ہیں مہر عباسی صاحبہ، سعدیہ افضال صاحبہ، اور اس کے علاوہ نیوز پیپرز میں مختلف نیوز پیپرز میں میں کام کرتا رہا ہوں، تو ایک کولیکٹیو ریلیونٹ بیک گراؤنڈ ایکسپیرینس تو ہے نا۔ تو یہ جتنے بھی دیکھیں نون لیگ کے ہوں، پیپلز پارٹی کے ہوں یا پی ٹی آئی کے ہوں، ایم این ایز ہیں یا ایم پی ایز ہیں، وہ ہفتہ اور اتوار ویکینڈ پہ اپنے حلقوں میں ضرور جاتے ہیں۔ ظاہر ہے وہاں پہ بیٹھ کر پھر لوگ ایک میٹنگ کارنر میٹنگز کا انعقاد ہوتا ہے۔ تو اب اگر یہ ہفتہ اور اتوار اپنے حلقوں میں جاتے تو لوگوں نے ان کی چمڑیاں ادھیڑ دینی تھی، کیونکہ ظاہر حلقے کی عوام متوسط طبقہ یا لوور مڈل کلاس ہے، مڈل کلاس یا لوور مڈل کلاس ہے، تو خود اپنے نون لیگ کے اندر سے ہی آوازیں اٹھیں اور پیغام پہنچایا گیا کہ ہم تو اپنے حلقوں میں نہیں جا سکتے، پہلے تو آپ نے 17 سیٹیں لے لیں، اس بار تو 7 سیٹیں بھی ہم نہیں لے سکیں گے۔ بھائی کیا کہہ کر جائیں گے ہم کہ کیا کیا ہے ہم نے آپ کے لیے؟ مہنگائی کا تحفہ دیا ہے، سوئی سے لے کر ہوائی جہاز تک سب کچھ مہنگا کر کے دیا، اور خود اس سے جہاز خریدے ہیں۔ آپ لوگوں کی چمڑی ادھیڑی ہے اور اپنے لیے جہاز خریدے ہیں، اور 10 گاڑیاں ججز کے لیے خریدی ہیں، اور چیئرمین سینٹ کے لیے 9 کروڑ کی ایک گاڑی خریدی ہے، اور 2 ارب کے جو ہے نا لاہور میں بنگلے تعمیر کیے جا رہے ہیں۔ یہ عوام کو، اپنے حلقے کی عوام کو بتائیں گے؟ تو اس پریشر کے تحت جو ہے انہوں نے یہ فیصلہ واپس لیا ہے۔ آپ پہ احسان نہیں کیا، آپ پہ کوئی احسان نہیں کیا، آپ کا درد ان کے دل میں نہیں جاگا۔ بھائی یہ غلط فہمی چھوڑ دیں۔ اور پھر یہ جو بات کی جا رہی ہے کہ ہم سبسڈی دے رہے ہیں، سبسڈی آپ نہیں دے رہے جناب۔ 80 روپے پیٹرولیم لیوی کی مد میں کم کر کے آپ سبسڈی نہیں دے رہے۔ یہ ایسے ہی ہے، عام فہم الفاظ میں آپ سمجھ لیں کہ فرض کیا ٹماٹر کا جو ریٹ ہے، آپ بازار میں جاتے ہیں، آپ 8-10 جگہوں سے پوچھتے ہیں تو وہاں پہ آپ کو کہا جاتا ہے کہ 100 روپے فی کلو ہے، اور آپ اپنے نزدیکی کسی اور جاننے والے کی دکان کے پاس جاتے ہیں، وہ آپ کو اس سے قیمت زیادہ بتا دیتے ہیں، آپ کو بتاتے ہیں کہ جناب 180 روپے ریٹ ہے، 180 روپے۔ تو آپ کہتے ہیں کہ یار یہ تو پھر آپ زیادتی کر رہے ہیں، تو وہ کہہ جاتے ہیں کہ چلیں 150 دے دیں آپ۔ اب ریٹ اس کا 100 ہے، وہ آپ کو 180 بتا رہا ہے، اور آپ پہ پھر احسان کرتے ہوئے جو ہے وہ کہہ رہا ہے کہ چلیں 150 دے دیں، 50 روپیز وہ آپ سے پھر بھی زیادہ لے رہا ہے، اور آپ خوش ہو جاتے ہیں، دوسرے دوست کی طرف منہ کر کے کہتے ہیں کہ دیکھیں میرا دوست تھا نا 30 روپے رعایت کر دی، حالانکہ اس نے 50 روپے آپ کو پھر بھی لوٹا ہے۔ تو یہ سبسڈی نہیں ہے، اور میں آپ کو یہ بار بار بتا چکا ہوں، اور اب کل رات یہ اعداد و شمار آئے ہیں کہ ایک سال میں، مالی سال 2024-2025 میں حکومت پیٹرولیم لیوی کی مد میں 1200 ارب روپے عوام سے نکال چکی ہے، 1200 ارب۔ اور مزمل اسلم صاحب نے یہ بتایا تھا کہ 8 مہینوں میں 1000 ارب روپے انہوں نے پیٹرولیم لیوی کی مد میں عوام سے لیے ہیں، اور 6 مہینوں میں 822 ارب روپے پیٹرولیم لیوی کی مد میں عوام سے لیے ہیں۔ یہ ایسا ہی ہے کہ 1200 ارب روپے آپ سے لے لیے، آپ کی جیب سے نکال لیے، اور 150-200 روپے کی سبسڈی دے کر وہ آپ سے کہتے ہیں کہ دیکھیے ہم عوام کو سبسڈی دے رہے ہیں، اور یہاں پہ یہ سبسڈی ہے بھی نہیں۔ یہی شہباز شریف صاحب تھے جب عمران خان صاحب کے دور میں پیٹرول کی قیمت جو ہے 150 روپے فی لیٹر تک پہنچ گئی تھی، تو انہوں نے خطاب کرتے ہوئے کہا تھا کہ میں عمران خان صاحب سے، وزیر اعظم سے مطالبہ کرتا ہوں فی الفور فوراً پیٹرول کی قیمت 70 روپے کر دے۔ کتنی کر دے؟ 70 روپے کر دے۔ تو شہباز شریف صاحب اس وقت فی بیرل جو ہے $110 تھی، اور آج $108 ہے عالمی مارکیٹ میں۔ آپ 458 سے 378 تک لے آئے ہیں، تو آپ کو بھی 70 روپے کر لینا چاہیے، آپ کو بھی 70 روپے کر لینا چاہیے بھائی، کیونکہ 108 اور $110 کا کمپیریزن ہے نا۔ عالمی مارکیٹ میں تو قیمتیں وہی ہیں تقریباً،
तकरीबन वही है। तो उस हिसाब से मैं आपसे कह रहा हूँ, मैं 458 और 150 का कंपैरिजन करके नहीं कह रहा। तो आज भी पेट्रोल आप 70 रुपये फी लीटर क्यों नहीं बेच देते? और ये जो एक बयानिया है कि जी पड़ोसी ममालिक में पेट्रोल मौजूद ही नहीं है, इस कीमत पे आपको पेट्रोल मिल रहा है। राना सनाउल्लाह साहब इस किस्म के बयानात अब आप मेन स्ट्रीम मीडिया पे तो जाके दे सकते हैं, लेकिन आजकल तो सोशल मीडिया है, वहाँ पे पड़ोसी ममालिक से वीडियोस बन के आना शुरू हो गई हैं और सोशल मीडिया पे अपलोड होना शुरू हो गई हैं कि पेट्रोल किस कदर बहुतात के साथ, किस कदर कसरत के साथ उन ममालिक में मौजूद है, और इसके अलावा उन ममालिक में कोई इजाफा नहीं किया गया। कोई किसी मुल्क में 0%, किसी में 2%, किसी में 5%, किसी में 10%, और यहाँ पे तो जुल्म की इंतहा कर दी गई है। ये बहरहाल चंद गुजारिशात थी जो आपकी खिदमत में पेश करना ज़रूरी थी। पॉलिटिकल हवाले से तहरीक इंसाफ क्या कर रही है 9 अप्रैल को, उस हवाले से भी एक ब्रेकिंग न्यूज़ हाथ लगी है, वो भी मैं नेक्स्ट व्लॉग में आपकी खिदमत में पेश करूँगा। बहुत शुक्रिया।